अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं डॉक्टर काजी खुशामदीद करता हूँ आपको इस वीडियो में। आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी तमाम प्यारे मिठाई भाई बहन बुजुर्गों के लिए जो हज 2026 का सफ़र इंशाअल्लाह ताला करेंगे और उसकी तैयारी कर रहे हैं और जिन्होंने हज 2026 की अपनी रजिस्ट्रेशन करवा ली है। ये वाली वीडियो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ये आपके तैयारी से लेके हज मुकम्मल करके अल्हम्दुलिल्लाह आप शॉर्ट पैकेज पे जा रहे हैं, लॉन्ग पैकेज पे जा रहे हैं, जिस भी पैकेज पे जा रहे हैं, प्राइवेट जा रहे हैं, सरकारी जा रहे हैं, जब वापस आएंगे तो ये सारी आज जो हम डिस्कस करेंगे इंफॉर्मेशन आपके काम आएगी इंशाअल्लाह ताला। ये कोई किताबी बातें मैं आपके साथ नहीं करने जा रहा, ये मैं अपने हज 2025 के एक्सपीरियंस की बेस के ऊपर आपके साथ करने जा रहा हूं और सारी बातें वो करूंगा जो मैंने हज 2025 के सफर में एक्सपीरियंस किया। तो आज हम बात करेंगे कि हज 2026 की रवानगी जो सफर आपका होगा इंशाल्लाह, उससे पहले जो चंद बातें आपने बहुत ज्यादा जरूरी रखनी है और आज से ही अपने साथ उनको बांध लेना है। सच पूछे तो हज की असल तैयारी जो है वो दिल की होती है, मगर थोड़ी बहुत जो है अकल वो भी इस्तेमाल करना हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, उसको साथ रखना बहुत ज्यादा जरूरी है। सबसे पहले हम बात करते हैं खाने के बारे में, जो कि आपको वहां पे हज के सफर के दौरान मक्का में, मदीना में और हज के 5 दिनों में मिलेगा इंशाअल्लाह ताला। तो मैं आपको बड़ी खुशखबरी के साथ कहता चलूं कि अल्लाह ताला के शुक्र के साथ, उसके फजल के साथ हज 2025 में हमें हर दिन ताज़ा और खुला खाना मिलता होता था। हर चीज़ फ्रेश और बिल्कुल टेस्टी यमी मिलती होती थी अल्हम्दुलिल्लाह। दिन में 2 वक्त खाना होता था, सब्जी, गोश्त, चावल, सालन, बिरयानी, मटन, पुलाव, मतलब हर चीज़ आपको मिलती थी। इतना वाफर और बेहतरीन खाना होता था कि कोई भी इंसान जो है वो भूखा नहीं था होता, इस सेंस में कि अगर कोई हरम गया है, वहां से लेट आया है, तो भी खाना उसके लिए एक्स्ट्रा पड़ा होता था। मक्का में भी, मदीना में भी। मदीना में आप अपने, मक्का में भी आप अपने होटल में ले जा, अपने कमरे में लेके जा सकते हैं। अगर कोई आपका प्यारा मिठाजी भाई बहन बुजुर्ग जो है कहीं ज़ियारतों पे गया है, किसी और काम से बाहर गया है, शॉपिंग पे गया है, किसी भी का, तो आप उसका खाना अपने होटल रूम में ले जा सकते हैं। इसलिए कोई ऐसी जो है खाने की परेशानी, बल्कि आप यूं कहें कि खाने के मामले में कोई कमी थी नहीं, इतना ज्यादा था। तो बराए करम मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि अपने साथ कोई जो होता है ना, प्यारे मिठाजी भाई बहन बुजुर्ग कहते हैं कि जी हम कोई सालन वो हम पैक करवा के ले जाएं, यहाँ से कोई चटनियाँ ले जाएं, कोई अचार ले जाएं, कोई बिरयानी मसाले ले जाएं, कोई कढ़ाई मसाले ले जाएं, कोई चिकन कोरमा मसाले, कोई कोफ्ता मसाले, कोई भी इस तरह से या तो फ्रोजन फूड लेके चले जाएं, पराठे जो डॉन के वो लेके चले जाएं। तो मैं आपको ये बता रहा हूँ कि ऐसी किसी चीज़ की वहाँ पे आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ेगी। अब बात कर लेते हैं कुछ इजाफी जो हमेशा प्यारे मिठाई भाई बहन बुजुर्ग जो है ना वो सामान लेके चले जाते हैं। मैं उसके बारे में आपको बता देता हूं कि ऐसा ये बात मैं आपको बताऊंगा कि हज 2025 के एक्सपीरियंस से मैंने कुछ खुद भी सामान ज्यादा ले गया और कुछ ऐसे प्यारे मिठाई भाई बहन बुजुर्गों को वहां पे देखा वो भी अपने साथ एक्स्ट्रा सामान लेके आ गए और उन्होंने गलती की। उसमें ये चीज है कि कोई इस्त्री लेके आ जाता है, कोई बर्तन ज्यादा ले आता है, कोई बेडशीट ले आया, कोई तकिया लेके आ गया, कोई तौलिए लेके आ गया, कोई 2-2 3-3 जोड़े जो है जूतों के लेके आ गया, कोई खवातीन जो है ना वो 15-15 सूट्स अपने साथ लेके आ गई। तो मैं आपको बता रहा हूं कि ये सामान की बिल्कुल भी आपको जरूरत नहीं। तो सच पूछे तो मैं आपको ये बताऊं कि 90% सामान जो है ना वो आपको वहां पे इस्तेमाल ही नहीं होता, वहां पे इस्तेमाल ही नहीं होता, क्योंकि आपका ज्यादा से ज्यादा टाइम या तो हरम में गुजरता है, या अगर आप मर्द हैं तो आपका एहराम में गुजरता है, या अगर खवातीन है तो वो भी अबाया में, हर जो है एहराम में, ज़ियारतों में, मतलब आपको वक्त मिलता ही नहीं इन मामलात के ऊपर। इसलिए कोशिश करें कि आप इसको साथ ना लेके जाएं, बल्कि ये सामान आपका पहली बात है कि इस्तेमाल ही नहीं होगा, बल्कि आप बैग को भारी करके फिर एयरपोर्ट पे चेक इन की परेशानी, वहां पे बैग खुलेगा उसकी परेशानी, और उसके साथ मैं आपको ये बताऊं कि आपको अपनी भी हर वक्त उसके साथ सामान की परेशानी ही लगी रहेगी। अब बात कर लेते हैं रिहाइश की मक्का में, मदीना में और रूममेट्स के बारे में। तो मैं आपको बताऊं कि अल्लाह ताला का बड़ा शुक्र है, बड़ा ही फजल था अल्हम्दुलिल्लाह
کہ حج 2025 میں بہترین رومیٹس ملے، مدینہ میں بھی مکہ میں بھی، ایسے رومیٹس کے بھائیوں والا، بہنوں والا، بزرگوں والا، والدین والا ایسا میٹھا تعلق بن گیا کہ آج بھی ہمارا تعلق ان کے ساتھ کنیکشن ہے، واٹس ایپ گروپ ہے، بات ہوتی ہے، ایک دوسرے کے حال احوال پوچھتے رہتے ہیں. تو بڑی محبت اور پیاری جو ہے نا وہ وہاں پہ وقت گزرا تھا ہمارا. ہر حاجی ایک دوسرے کے لیے مدد کر رہا تھا. جب پیکنگ کا سامان کی پیکنگ کا وقت تھا، ٹیپ کوئی لے رہا ہے، کوئی پیکنگ کا سامان کر رہا ہے، کوئی شفٹنگ کر رہا ہے، کوئی ویل چیئر میں سپورٹ کر رہا ہے. ہر حاجی ایک دوسرے کا ایسے بھائیوں والا تعلق تھا. آپ کو لگتا ہی نہیں ہے کہ آپ کسی نئی جگہ پہ آگے ہو یا اپنے فیملی سے دور آگے ہو. نرمی، تعاون، خلوص، یہ وہ والی چیزیں تھی جو وہاں پہ بہت زیادہ وافر مقدار میں موجود تھیں. کمرے آپ کے ایئر کنڈیشنڈ، کوئی اس میں پریشانی نہیں کسی طرح کی، صاف ستھرے، اور ساتھ ساتھ روزانہ کی بنیاد پر کمروں کی صفائی ہوتی تھی، اٹینڈنٹ آتا تھا، واش روم کلین ہوتے تھے، بیڈ شیٹ چینج ہوتی تھی، فریش ہر چیز آپ کو ملتی تھی. اس لیے آپ کو کوئی بستر، کمبل، تکیا، پانی یا کسی طرح کی کوئی بنیادی سہولت کی چیز جو ہے نا وہ آپ کے ساتھ لے کے جانے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے. میں آپ سے یہی گزارش کروں گا کہ آپ اپنی زبان کو کم اور اخلاق کو زیادہ ساتھ اپنے لے کے جائیں. وہاں پہ اسی چیز کی جو نیت ہے نا خلوص کی، اس کی سب سے زیادہ ضرورت ہے. وہاں پہ جتنی خاموشی ہوگی اتنی آپ کی عبادت زیادہ ہوگی. اس لیے یاد رکھیں کہ کسی بھی ہوٹل میں آپ نے وہاں پہ چھٹیاں منانے، انجوائمنٹ کرنے، پارٹی کرنے نہیں جانا. آپ نے وہاں پہ عبادات کے لیے جانا ہے، روحانیت کے لیے جانا ہے، آپ نے پاکیزگی کے لیے جانا ہے، آپ نے دوبارہ زندگی زیرو سے پاک صاف شروع کرنے کے لیے وہاں پہ جانا ہے، اور اللہ کے گھر پہ اس کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے جانا ہے. اس لیے وہاں پہ اپنی زبان کو آپ نے قابو میں رکھنا ہے. کوئی غلط چیزیں آپ کے الفاظ نہیں ہونی چاہیے، کوئی ناشکری وہاں سے نہیں ہونی چاہیے، کوئی گلا شکوہ آپ کی زبان سے نہیں نکلنا چاہیے. اور سب سے بڑی جو چیز ہے نا وہ آپ صبر، شکر اور عاجزی کا دامن آپ نے بالکل بھی اپنے ہاتھ سے نہیں جانے دینا، اور اللہ تعالیٰ کی ذات کو ہر لمحے آپ نے یاد کرنا ہے، کیونکہ یہی آپ کا رخت سفر ہے، اور یہی اصل میں آپ کی کامیابی اور آپ کے حج کے اس مبارک سفر کا جو ہے وہ زاد راہ ہونی چاہیے. میں آپ کو یہ بتاتا چلوں آخر پہ کہ سفر حج میں ہر چیز ملتی ہے، مگر جو بندہ عاجزی، نرمی ساتھ لے کے جاتا ہے نا وہی اللہ تعالیٰ کے گھر پہ اصل مہمان ہوتا ہے. اور وہاں سے جس کی زندگی میں انقلاب آ جاتا ہے نا وہی اصل میں حج مقبول ہوتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. تو بس آپ یاد رکھیں کہ سامان کم لے کے جائیں، نیت کو صاف لے کے جائیں، نرم زبان لے کے جائیں انشاءاللہ تعالیٰ. اور حج 2026 کا یہ سفر جو ہے نا عظیم سفر، یہ انقلابی سفر، اس کی تیاری شروع کر دیں انشاءاللہ تعالیٰ. میں اللہ تعالیٰ کی ذات سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کے حج کے سفر کو آسان کرے، مقبول کرے، اور آپ کے لیے جنت کے دروازے کھولے انشاءاللہ تعالیٰ. اور یاد رکھیں کہ میں ڈاکٹر طیب قاضی، آپ کا خادم، آپ کا بیسٹ حج 2026 کا گائیڈ آپ کے لیے ابھی بھی دعا کر رہا ہوں، اور انشاءاللہ تعالی حج کے سفر پہ مطاف میں ملنے کی تمنا بھی رکھتا ہوں انشاءاللہ تعالی. لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک.